अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं व्लॉग जो है वो आउटडोर इसलिए भी नहीं कर रहा कि -7 डिग्री सेंटीग्रेड है। रात गए जो है वो शदीद बर्फबारी हुई है, तो मैंने कहा जी आज थोड़ा सा इंडोर ही गपशप लगा लेते हैं। कुछ अहम चीज़ें हैं जिसके ऊपर गुफ्तगू करनी है और जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है। पाकिस्तान में भी ठंडी हवाएं जो हैं वो तो चलना शुरू हो गई हैं। मौसम सर्द हो चुका है, खुश्क सर्दी ज़रूर है, लेकिन जो सियासी दर्जा हरारत है वो उसका पारा इंतहाई जो है वो हाई है। इस दर्जा हरारत में क्या आने वाले दिनों में कमी आएगी या ये दर्जा हरारत मजीद बढ़ेगा? पेशावर जलसे में बहुत सारी चीज़ें जो हैं उसके बाद तय होने वाली हैं। खैबर पख्तूनख्वा के दिल पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जलसा था, अमूमी तौर पर जलसों के अंदर हमने देखा है कि पीटीआई के जितने भी जलसे होते हैं उसमें कारकुनान जो है वो पुरजोश रहते हैं, लेकिन यहाँ पर कारकुनान के साथ साथ जो शुरका थे जिन्होंने तकारीर की, हर किसी की तकरीर में एक गम था, एक गुस्सा था। और वो गुफ्तगू अपने बहुत सारे जो शुरका हैं जिन्होंने पश्तो में तकारीर की, ऐसी गुफ्तगू भी थी कि शायद बतौर सहाफ़ी भी वो रिपोर्ट करते हुए भी इंसान ये सोचता है कि ये चूंकि खौफ की वजह से मैं नहीं कह रहा, बल्कि उसमें अल्फाज इस तरह थे कि जो गैर पार्लिमानी थे, गैर मुहज़्ज़ब अल्फाज थे। जिस तरह DGI SPR साहब ने वज़ीर आला को कुत्ता कहा, तो अगर DGI SPR को स्टेज से कुत्ता कहलाया जाता है या तशबीह दी जाती है तो ये मुनासिब नहीं होता कि उसकी बतौर सहाफ़ी जो है वो तशहीर भी की जाए। तो कहने का मतलब ये है कि जो स्टेज के ऊपर खड़े शुरका थे वो भी काफ़ी ज़्यादा गर्म जोशी के साथ खिताब कर रहे थे। इस सारी सूरत हाल में जिस तरीके से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब ने तकरीर की, खिताब किया, उस खिताब के अंदर उनके 3 पहलू थे। पहले आते ही उन्होंने जो है वो गवर्नर से मुतालिक बात की और 100 अरब रुपए के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो पेशावर के लिए उसका ऐलान किया। और दूसरा जो अहम पहलू था उसमें उन्होंने तहरीक के हवाले से, जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, उसके हवाले से उन्होंने उनको ये बावर करवाया कि हम लोग तैयार हैं और सिर्फ आपकी कॉल का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इमरान खान ने तहरीक के कॉल की जो इख्तियार है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई को दे रखा है, तो वो सारे उस जानब देख रहे हैं। तीसरा जो अहम नुक्ता था उसमें सुहेल अफरीदी से मुतालिक और इमरान खान से मुतालिक जो DGI SPR की गुफ्तगू थी, जो 1.5 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसका जवाब उन्होंने दिया। ये तमाम तकरीर जो सुहेल अफरीदी की अगर आप सुने तो उसमें आपने नोट किया होगा कि सुहेल अफरीदी ने बड़े मुदल्लल और बड़े मोहतात अंदाज से जवाबात दिए हैं। उन्होंने कोई जज्बात में आकर ऐसी गुफ्तगू नहीं की जिस पर उनको बाद में पशेमानी उठानी पड़े। जिस तरह DGI SPR की गुफ्तगू ने एक तरह से ये जाहिर हो रहा है कि उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो कौमी सलामती और वफाक के लिए खतरा बन चुकी है। चूंकि खैबर पख्तूनख्वा में एक ऑलरेडी शोरश ज़दा इलाका है, पख्तूनों की, कबाइलों की जिस तरीके से वहां पर तज़हीक की जा रही है, और इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर वहां से हटा दिया जाए तो वहां पर जो अलहदगी पसंद लोग हैं वो बहुत ज्यादा पॉपुलर है। पहले नंबर पर अगर खैबर पख्तूनख्वा में कोई पॉपुलर जमात है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, और दूसरे नंबर पर अगर इमरान खान की पॉपुलैरिटी पहले नंबर पर है तो दूसरे नंबर पर खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त जो पॉपुलैरिटी है वो उन अलहदगी पसंद रहनुमाओं की है जो पाकिस्तान की रियासत को और पाकिस्तान की रियासती ढांचे से, पाकिस्तान के रियासती इदारों के मजालम से तंग आकर वो अब इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि क्या खैबर पख्तूनख्वा को पाकिस्तान का हिस्सा भी रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। और ये खैबर पख्तूनख्वा में नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो इन रहनुमाओं से जो ये सोच रखते हैं, जो अलहदगी पसंद सोच रखते हैं, वो बड़े मकबूल हैं। तो इमरान खान को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट कहना ये मेरा ख्याल है कि जमीनी हकायक के खिलाफ वर्जी है, और जो DGI SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के वफाक को और पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा साबित हो चुकी है, बन चुकी है, और उसके लिए जरूरी इकदाम करने की जरूरत है। इसके ऊपर बहुत कुछ किया जा सकता है। वो पाकिस्तान फौज जो है वो एक इदारा है, आप अगर दुश्मन फौज के सामने सरेंडर करें तो जाहिर है ये किसी फौज के लिए कोई अच्छी बात नहीं होती, उनके लिए हजीमत का सामना करना पड़ता है। ये पूरी तारीख में ये लिखा जाता है कि फलां फौज जो है वो अपने दुश्मन के सामने सरेंडर कर चुकी थी, लेकिन जब अपनी फौज अपनी अवाम के सामने सरेंडर करती है तो मेरा ख्याल है कि उससे इदारे का कद जो है वो भी ऊंचा होता है, इदारे की जो साख है वो बहाल होती है। और इस वक्त जरूरत है इस बात की कि खैबर पख्तूनख्वा के जो दिल जो जख्मी है, जो पख्तूनों का खून बह रहा है, जिस तरीके से पख्तूनों की तज़हीक की गई है, उसके ऊपर इदारा जो है वो माफी ना सही तो वजाहत कर दे, क्योंकि माफी जो है वो बड़े दिल वाले लोग मानते हैं, तो चले माफी ना सही लेकिन वजाहत कर ले। लेकिन बात यही है
کہ یہ ساری جو گفتگو ہے یہ سینٹی کی ہے، یہ جو سمجھ بوجھ رکھنے والے، جو شعور کی بات ہے، جو عقل کی بات ہے، وہ کوئی یہ قدم اٹھائیں گے. لیکن جہاں پر اس طریقے سے سطحی قسم کی گفتگو ہوتی ہے جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کے اندر کی، جس سے یہ واضح لگ رہا تھا کہ شاید پاکستان میں کے ایک ہائی جو لوور سٹینڈرڈ سکولز ہیں، جو جہاں سے 12ویں جماعت پڑھا ہوا ایک شخص ہے، وہ بھی اس طرح کی گفتگو نہیں کرے گا جو پریس کانفرنس میں کیمروں کے سامنے جس طرح گفتگو کی. ہم جیسے لوگ جو ہیں جو روزانہ کیمروں کے سامنے بات کرتے ہیں، وہ بھی بڑے محتاط انداز سے بات کر رہے ہوتے ہیں، الفاظ کا چناؤ بڑے دیکھ بھال کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ کوئی ایسی بات جو ہے وہ نہ کہی جائے جس کی وجہ سے کوئی ہمارے اوپر یا معاشرے کے اندر اس طرح کی بات جو ہے وہ پھیلائی جا سکے. تو آپ اتنے بڑی ذمہ دار پوزیشن پر بیٹھ کر اس طرح کی گفتگو، میرا خیال ہے کہ یہ گفتگو ایک پاکستان کی سالمیت کے لیے، قومی ادارے کے لیے سیکیورٹی تھریٹ بن چکی ہے. اب جلسوں میں جو تقریریں ہوئی وہ تو آپ اب تک سن چکے ہوں گے. اب آئندہ کا جو لائے عمل ہے وہ بھی یہ طے کرے گا کہ پاکستان کی سیاست کس طرف جا رہی ہے. ناظرین، جب علی امین گنڈاپور نے عوام کو دھوکے دیے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر پاکستان تحریک انصاف کی کارکنان کو اور پاکستان کی عوام کو ایک طرح سے دھوکہ دیا اور معاملات جو ہے وہ اس طرف نہیں لے کر گئے جہاں پر لے کر جانا چاہیے تھے، معاملات اس طرف نہیں لے کر گئے جہاں پر عمران خان چاہتے تھے یا جہاں پر عوام چاہتے تھے، اور ایک خلا پیدا ہو گیا لیڈرشپ اور عوام کے درمیان. اس کے بعد عمران خان نے علی امین گنڈاپور کو تبدیل کیا اور ایسا ایک وزیر اعلیٰ نامینیٹ کیا جو نوجوان تھے اور جن کے بارے میں یہ کہا جاتا رہا کہ یہ عثمان بزدار ثابت ہوں گے. تو ایک خلا جو ہے وہ پوری پل کرنے کی کوشش تو کی تھی عمران خان نے، لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی، میرا خیال ہے کہ وہ جو خلا عوام اور پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے درمیان پیدا ہوا تھا وہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ختم کر دیا. اور یہ ایک بہت بڑا کام سیاسی طور پر ڈی جی آئی ایس پی آر نے فائدہ دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، چونکہ یہ جو گیپ تھا لیڈرشپ اور عوام کے درمیان، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اور عوام کے درمیان، وہ گیپ اب ختم ہو چکا ہے. لوگ کنیکٹ کر رہے ہیں، لوگوں نے جس طریقے سے شاید خٹک کے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں، لوگ جس طریقے سے مینا خان افریدی کے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں، سہیل افریدی جس طرح لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ لوگوں میں مقبول ہو رہے ہیں، لوگ ان کی بات سن رہے ہیں، یہ ایک جو گیپ ہے وہ علی امین گنڈاپور اور پاکستان تحریک انصاف کی جو مرکزی قائدین ہیں ان کی حکمت عملیوں کی وجہ سے یہ گیپ بن چکا تھا. لیکن اب یہ گیپ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے پورا کر دیا ہے. اب اگر اس پریس کانفرنس میں جو ہوئی ہے اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جلسہ، جو کہ اس سے پہلے بھی سہیل افریدی نے جلسے کیے ہیں، ان کو اتنی ہائپ نہیں ملی، ان کو اتنی میڈیا اٹینشن نہیں ملی، لیکن کل پورا میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا سہیل افریدی کی تقریر اور پاکستان تحریک انصاف کی جلسے کے اوپر توجہ مرکوز تھی کہ کیا اس جلسے سے پیغام آتا ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کو کیا جواب دیا جاتا ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو دوسری طرف ہے، دوسرا فریق ہے، کیا وہ سمجھ بوجھ کے ساتھ کوئی سیاسی حکمت عملی، ویسے تو ان کے سیاست سے وہ کہتے ہیں کہ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہ کرتے ہی آ رہے ہیں، 75 سالوں سے سیاست کر رہے ہیں. اب دیکھنا ہوگا کہ ان کی کیا حکمت عملی ہوگی، کیا اس پر وہ جواب کوئی ایک آدھ دن میں فیصل واڈاؤں اور حسن ایوبوں اور منیب فاروقوں کے ذریعے دے کر خاموشی اختیار کر لیں گے اور معاملہ کسی اور طرف چل نکلے گا، یا پھر اس جو ذہنی مریض والا ٹویٹ ہے اور اس کے بعد جو شدید دھچکات لاحق ہو رہے ہیں پاکستان کی جرنیلوں کو، اس کے آفٹر شاکس ابھی دیکھنے کو ملیں گے. اگر انہوں نے کوئی اس طرح کا ریئیکشن دیا، کوئی سیاسی طور پر گورنر راج لگانے کی کوشش کی، یا ایک بار پھر اس طرح کی پریس کانفرنس، جوابی پریس کانفرنس دیا، یا پھر ایک بار پھر اس طرح کی کاروائیاں، کریک ڈاؤن شروع کیا، سوشل میڈیا کے لوگوں کے اوپر کریک ڈاؤن شروع کیا، تو میرا خیال ہے کہ جو مومنٹم پاکستان تحریک انصاف کھو چکی تھی وہ مومنٹم ان کو دوبارہ ملے گا. اور جو محمود خان اچکزئی اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لوگ جو اس وقت چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت ایک مومنٹم بنایا جائے اور اس کے بعد تحریک کا اعلان کیا جائے، کال دی جائے، فائنل کال دی جائے، تو وہ مومنٹم تو اس کی پہلی سیڑھی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے دے دی ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ دوسری طرف سے ریئیکشن کیا آتا ہے، کیا اس کے اوپر خاموشی اختیار کر لی جائے گی. سینٹی تو یہی ہے کہ اس کے اوپر وضاحت دے کر خاموشی اختیار کر لی جائے اور جان چھڑوائی جائے اس پریس کانفرنس سے. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ جان چھڑانا اتنا آسان نہیں ہوگا. پاکستان کی عوام، پاکستان کی قوم، پاکستان کی جو نوجوان ہے، اور اس کے ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کی جو قائدین ہے، جو کہ اس وقت چاہتے ہیں کہ پریشر ڈیولپ کیا جائے اور اس کے بعد عمران خان کی رہائی سے متعلق کوئی حکمت عملی بنائی جائے، وہ یہ پریس کانفرنس بھولنے نہیں دیں گے. تو اس پریس کانفرنس کو بھولنے کے لیے آپ کو کوئی اتنا بڑا ایسا ہی ایک واقعہ کرنا پڑے گا، کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوگا جو کہ اس سے بھی بڑا انسیڈنٹ ہو اور لوگ یہ بھول جائے، تو تب ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہ پریس کانفرنس جو ہے لوگوں کے ذہنوں سے ہٹائی جا سکتی ہے. ورنہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے جتنی خدمات پاکستان کی قوم کی ہیں،
जितने उन्होंने ये बता दिया है कि पाकिस्तान के जो जर्नैल हैं उनका कैलिबर क्या है, पाकिस्तान के इदारों के ऊपर जिस तरह के लोग बैठे हुए हैं। इमरान खान ने एक लफ्ज इस्तेमाल किया ज़हनी मरीज, और आप लोगों ने साबित कर दिया अगले दिन आकर के हाँ हम इस कैलिबर के लोग हैं कि हम इस ओहदों के ऊपर बैठकर लोगों को गालियां दे सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि डीजीआई एसपीआर साहब अगर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अपनी दोबारा सुनेंगे तो उनको भी शर्मिंदगी होगी, उनको भी ये एहसास होगा कि ये मैं जो फरत जज्बात में आकर मैंने बहुत सारी गुफ्तगू की, क्योंकि वो कम्युनिकेशन के एक्सपर्ट आप नहीं हैं। और यहाँ पर एक लेफ्टिनेंट जनरल को बिठाकर मीडिया को ब्रीफिंग दिलवाने के लिए इस तरह की, वैसे तो बुनियादी तौर पर इस ओहदे का मकसद यही होता है कि अगर फौज किसी इलाके में जंग लड़ रही है, अगर कहीं ऑपरेशन है तो वहां मीडिया को ब्रीफिंग दी जाए, वरना ये डीजीआई एसपीआर है, ये यहाँ पर एक कम्युनिकेशन एक्सपर्ट होना चाहिए जो कि समझता हो कि बात क्या करनी है, कैसे कम्युनिकेट करना है, कौम के उमंगों और कौम की जो रग है उसके पल्स के ऊपर उसका हाथ होना चाहिए, बजाय इसके कि वो जोश और जज्बे और बलवले से आकर इस तरह गुफ्तगू करे जिस तरह दुश्मन को एड्रेस करना हो। अपनी कौम के सामने बात करने और दुश्मन को ललकारने में बहुत बड़ा फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है। इस फर्क को महसूस करने की जरूरत है। ये वक्त आ गया है कि इस इदारे को, पूरे इदारे बल्कि ये जो पूरी कंपनी अब बन चुकी है फौजी जर्नैलों की, इसकी ओवरऑल रिहेबिलिटेशन होनी चाहिए। जिस तरह सुहेल अफरीदी साहब ने एक तरफ आपने देखा कि तकरीर की, उन्होंने पॉइंट्स लिख कर लाए हुए थे, वो पर्ची से तकरीर नहीं कर रहे थे लेकिन पॉइंट्स लिखे हुए थे। जब आप पॉइंट्स लिख कर तकरीर करते हैं तो आपके पास गलती की जो गुंजाइश है वो बहुत कम हो जाती है। और आगे मॉब क्राउड पुरजोश और इतना ओवरवेलमिंग क्राउड था कि मेरा ख्याल है कि बड़ा से बड़ा सियासतदान जो है, शहबाज शरीफ भी माइक जो है वो फेंक देते थे, जरदारी साहब, भुट्टो साहब, बड़े से बड़े सियासतदान जो है वो जज्बात में आकर बड़ी से बड़ी बोंगियां मार जाते हैं और उसके बाद वो उनको फरार होना पड़ता है। ईंट से ईंट बजा देने वाली तकरीर आसिफ जरदारी की बड़ी मशहूर है, लेकिन सुहेल अफरीदी साहब ने टू द पॉइंट बात की, जो पॉइंट्स उन्होंने सामने रखने थे वो उन्होंने रखी। और मेरा ख्याल है कि वजीर आला की कुर्सी के स्ट्रक्चर को देखते हुए उन्होंने ये मुनासिब समझा कि एक सरकारी मुलाजम को इस तरह जवाब नहीं देना चाहिए। और दूसरी तरफ सरकारी मुलाजम जो है वो लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और कभी वो आंखें मार रहे हैं, कभी वो सवाल का जवाब देकर मुस्कुरा रहे हैं, और कभी वो जो है किसी को कुत्ता कह रहे हैं और किसी को कहते हैं कि तुम होते कौन हो। मतलब ये एक लुच्चे लफंगे लोफर किस्म के कॉलजेट की भी इस तरह की 12वीं पास बच्चे की, लड़के भी जो कि एक बड़ा ही बदतमीज किस्म का और जिसकी कोई तरबियत नहीं होती, वो भी इस तरह की गुफ्तगू नहीं करते, इस तरह की हरकतें नहीं करते जो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर देखी। इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मेरे ख्याल है कि जारी रहनी चाहिए ताकि पाकिस्तानी अवाम को ये पता चल सके कि उनके टैक्स के ऊपर पलने वाले जो जर्नैल हैं उनका माइंडसेट क्या है, और जो आंखों का ऑपरेशन इमरान खान साहब ने किया है मजीद भी इस ऑपरेशन की जरूरत है ताकि पाकिस्तान की अवाम को समझ आ सके कि असल मसाइल की जड़ कहां पर है और असल मसले का उसका हल, उसका तदारक कैसे करना है। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।